अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, खुश आमदीद विज़डम हराइज़न पर, जहां हम कुरान, साइंस और फ़लसफ़े की रोशनी में कायनात के राज़ों को जानने की कोशिश करते हैं। आज का मौजू एक ऐसा राज है जिसने हमेशा इंसान को खौफज़दा भी किया है और हैरान भी। ज़लज़ला, ज़मीन की थरथराहट। जब ज़मीन कांपती है तो इंसान को अपनी हकीकत का एहसास होता है। बुलंद व बाला इमारतें, आसमान को छूते टावर्स, एटमी ताकतें, सुपर कंप्यूटर्स, सब लम्हों में रेजा रेजा हो सकते हैं। यही वो लम्हा है जब इंसान समझता है कि असल ताकत किसके हाथ में है। कुरान में ज़लज़ले का जिक्र बार बार मिलता है, कभी बतौर अज़ाब, कभी बतौर निशानी और कभी बतौर याद दहानी। मिसाल के तौर पर सूरह अल हज आयत नंबर 1 में फरमाया गया, ए लोगो, अपने रब से डरो, बेशक कयामत का ज़लज़ला एक बड़ी चीज़ है। ये आयत हमें बताती है कि ज़लज़ला महज एक जोग्राफियाई हादसा नहीं, बल्कि एक गहरा रूहानी और अखलाकी पैगाम रखता है। कुरान मजीद में ज़लज़ले को मुख्तलिफ अंदाज से बयान किया गया है। ज़लज़ला बतौर अज़ाब कौम समूद के बारे में सूरह अल आराफ में कहा गया, तो उन्हें ज़लज़ले ने आ पकड़ा और वो अपने घरों में उन्हें पड़े रह गए। यहाँ ज़लज़ला उनकी नाफरमानी और तकब्बुर का अंजाम बताया गया है। 2. ज़लज़ला क़यामत की निशानी। सूरह अल ज़लज़ाल मुकम्मल तौर पर इसी उन्वान पर है, जब ज़मीन अपनी पूरी शिद्दत से हिला दी जाएगी। ये सिर्फ ज़मीन की थरथराहट नहीं बल्कि क़यामत की होलनाकी का मंजर है। 3. ज़लज़ला बतौर नसीहत। सूरह अन-नहल। क्या वो लोग जो बुरे मंसूबे बनाते हैं उससे बेखौफ है कि अल्लाह उन्हें ज़मीन में ना धंसा दे। यहाँ ज़मीन का धंस जाना और लरज़ना इंसानी गुरूर के ख़िलाफ़ एक इंतबाह है। अब ज़रा साइंस की तरफ आते हैं। ज़लज़ला आखिर होता क्या है? 1. ज़मीन का अंदरूनी ढांचा। ज़मीन 4 बुनियादी हिस्सों पर मुश्तमिल है। क्रस्ट, ज़मीन की ऊपरी तह, यही वो हिस्सा है जहां हम रहते हैं, इमारतें बनाते हैं और फसलें उगाते हैं। मैंटल, उसमें पिघला हुआ मैग्मा होता है जो आहिस्ता आहिस्ता हरकत करता है। आउटर कोर, बैरूनी मरकज़, ये माया लोहे और निकल से भरा है जो ज़मीन का मकनातीसी मैदान पैदा। इनर कोर, अंदरूनी मरकज़, यह ठोस लोहा है जो सूरज की सतह जितना गर्म है। 2. प्लेट टेक्टोनिक्स। प्लेट टेक्टोनिक्स, ज़मीन का क्रस्ट टूटे हुए बड़े बड़े टुकड़ों पर मुश्तमिल है जिन्हें टेक्टोनिक प्लेट्स कहते हैं। ये प्लेट्स मुसलसल हरकत करती हैं, कभी एक दूसरे से टकराती है, कभी एक दूसरे के नीचे धंस जाती है और कभी अलग हो जाती है। जब ये प्लेट्स अचानक फिसलती हैं तो ज़मीन लरज़ती है और यही ज़लज़ला कहलाता है। 2. साइस्मिक वेव्स। ज़लज़ली लहरें। ज़लज़ले के दौरान 3 किस्म की लहरें पैदा होती हैं। P वेव्स, प्राइमरी वेव्स, ये सबसे तेज़ हैं, इमारतों को हिलाती हैं। S वेव्स, सेकेंडरी वेव्स, ये ज़्यादा नुकसानदेह है, इमारतें गिरने लगती हैं। सरफेस वेव्स, सबसे ज़्यादा तबाही इन्हीं से होती है क्योंकि ये ज़मीन की सतह पर हरकत करती है। 2. अर्थक्वेक मैग्नीट्यूड। रेक्टर स्केल, ज़लज़लों की शिद्दत को नापने के लिए रेक्टर स्केल इस्तेमाल होता है। 4. इज़ नुकसानदेह। 6. इज़ इनफ टेंस। 8. इज़ इनफ इस्तबाकुन, पूरे शहर मिट सकते हैं। 5. जियोलॉजी एंड कुरान, अ कनेक्शन। जब कुरान रजफा या ज़लज़ाल का जिक्र करता है तो ये सिर्फ रूहानी अलामत नहीं बल्कि वही फिनोमेनन है जिसे आज साइंस ज़लज़ला कहती है। गोया कुरान और साइंस यहाँ एक दूसरे की तस्दीक करते हैं। इंसानी तारीख में ज़लज़लों ने बारहा पूरी तहजीबों को बदल कर रख दिया। बाज़ ज़लज़ले इतने तबाहकुन थे कि पूरे शहरों को मिटा दिया। कौम लूत और डेड सी रिफ्ट। कुरान में कौम लूत की तबाही का जिक्र है और रिसर्च के मुताबिक डेड सी रिफ्ट में बड़े ज़लज़ले आए जिन्होंने शहरों को ज़मीन बोस कर दिया। जियोलॉजिस्ट कहते हैं कि ये इलाका मुसलसल फ़आल फॉल्ट लाइन्स पर है। 2. पोम्पेई, 79 CE। इटली का मशहूर शहर पोम्पेई आतिश फिशां और ज़लज़ले की तबाही से मिट गया। कुरान में बराह रास्त जिक्र नहीं, लेकिन ये मिसाल हमें याद दिलाती है कि अल्लाह के कवानीन कुदरत सब पर यकसां लागू होते हैं। 3. लिस्बन अर्थक्वेक 1755। यूरोप की तारीख का सबसे हिला देने वाला वाक़या। एक ही दिन में 60,000 से ज़ायद लोग मारे गए। इसने पूरे बराइज़म में फ़लसफ़ियाना सवाल खड़े किए। अगर खुदा है तो ये तबाही क्यों? लेकिन कुरान जवाब देता है कि ज़लज़ला महज पनिशमेंट नहीं बल्कि रिफ्लेक्शन और रिमाइंडर है। 4. सबकॉन्टिनेंट अर्थक्वेक्स। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में बड़े ज़लज़ले आए। 1935 क्वेटा ज़लज़ला, 2005 कश्मीर ज़लज़ला, 2023 तुर्की शाम ज़लज़ला, लाखों ज़िंदगियां बदल गईं। ये सब रिमाइंडर्स हैं
کہ انسان اپنی ٹیکنالوجی کے باوجود پاورلیس ہے۔ اسلامی سنہری دور میں مسلمان سائنسدانوں نے زلزلوں پر تحقیق کی۔ 1. ابن سینا ایویسینا، انہوں نے کہا کہ زلزلے زمین کے اندر بخارات اور گیسوں کی حرکت سے آتے ہیں۔ یہ پریمیٹیو ایکسپلینیشن تھی مگر آبزرویشن پر مبنی تھی۔ 2. البیرونی نے لکھا کہ زلزلے زمین کی تہوں کے اندرونی سٹریس سے آتے ہیں۔ یہ نظریہ ماڈرن پلیٹ ٹیکٹونکس کے قریب لگتا ہے۔ امام غزالی، انہوں نے زلزلے کو پیورلی اسپریچول اینگل سے ایکسپلین کیا۔ یہ اللہ کی طرف سے ریمائنڈر ہے تاکہ انسان غفلت سے نکلے۔ لیسن، مسلمان علماء نے سائنس اور اسپریچویلٹی کو الگ الگ نہیں کیا۔ ان کے نزدیک زلزلہ بوتھ ایک جیولوجیکل ریالٹی بھی ہے اور ایک ڈیوائن میسج بھی۔ اب ذرا دیکھتے ہیں کہ ماڈرن سائنس اور قرآن کہاں کنورج کرتے ہیں۔ اور اٹس کرسٹ ایز بیڈ راک۔ قرآن کہتا ہے اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنایا۔ یہ آیت بتاتی ہے کہ زمین اوور آل سٹیبل ہے مگر ٹیمپرری انسٹیبلٹی زلزلے ایکسیپشنز ہے۔ 2. ماؤنٹنز ایز سٹیبلائزرز، سورہ نحل 16-15۔ اور اس نے زمین میں مضبوط پہاڑ رکھ دیے تاکہ وہ لے کر ہلنے نہ لگے۔ ماڈرن جیولوجی کہتی ہے کہ ماؤنٹنز ایکٹ ایز سٹیبلائزرز بیکاز وہ کرسٹ میں اینکر کی طرح ہے، مگر جب پلیٹ باؤنڈریز شفٹ کرتی ہے نا تو وہی پہاڑ زلزلے پیدا کرتے ہیں۔ 5. ارتھ کویک پریڈکشن، سائنس ابھی تک زلزلے کو پریڈکٹ نہیں کر سکی، قرآن میں بھی یہی ملتا ہے۔ قیامت کے زلزلہ۔ 4. قرآنک لینگویج اینڈ سائزمالوجی، قرآن رجفہ equals shaking, seismic vibration. قرآن سیحہ loud sound, seismic waves roar. قرآن خسف اس زمین میں دھنسنا ground collapse. یہ سب ٹرمز وہی ہے جنہیں آج سائزمالوجی ٹیکنیکل زبان میں ایکسپلین کرتی ہے۔ انسان کی بے بسی، زلزلے ریمائنڈ کرتے ہیں کہ انسان کتنا پاورلیس ہے۔ ایک لمحہ میں بلند و بالا عمارتیں، سڑکیں، ٹیکنالوجی سب مٹی کا ڈھیر ہو جاتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے تیرے رب کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ زلزلہ بھی اللہ کے لشکروں میں سے ایک لشکر ہے۔ 2. غرور اور تکبر کا توڑ، قوم عاد و سمود، فرعون سب اپنی طاقت پر مغرور تھے لیکن زمین کی ایک تھرتھراہٹ نے انہیں ختم کر دیا۔ یعنی جو قوم زمین کو اپنا غلام سمجھے زمین ہی اس کی قبر بن جاتی ہے۔ 3. قیامت کا پریویو، قرآن بار بار کہتا ہے کہ قیامت کا پہلا منظر زلزلہ ہے، جب زمین اپنی پوری شدت کے ساتھ ہلا دی جائے گی۔ دنیا کے زلزلے قیامت کے عظیم زلزلے کا صرف چھوٹا سا ذائقہ ہے۔ 1. 2004 انڈین اوشن سونامی 9.1 میگنیٹیوڈ کا زلزلہ، 14 ممالک متاثر، 213 لاکھ ہلاکتیں، پانی کا ایک جائنٹ وال سب کچھ بہا لے گیا۔ قرآن کہتا ہے لیکن جب یہی ہوائیں اور پانی قہر میں بدلیں تو کوئی روک نہیں سکتا۔ 2. 2011 جاپان ارتھکویک 9.0 میگنیٹیوڈ پلس فوکوشیما نیوکلیئر ڈیزاسٹر، ایک ڈیولپڈ ملک بھی ہیلپ لیس ہو گیا۔ یہ ریمائنڈر ہے کہ ٹیکنالوجی انسان کو ہرگز انوینسیبل نہیں بناتی۔ 3. 2023 ٹرکی سیریا ارتھکویک، ہزاروں عمارتیں چند سیکنڈ میں گر گئیں، ماڈرن سٹیز، ہائی ویز، مالز سب فریجل نکلے۔ قرآن کہتا ہے کل من علیہا فانی، الرحمن چیپٹر 26۔ ہر چیز فنا ہو جائے گی۔ 1. سوشل رسپانسبلٹی، زلزلے ریمائنڈ کرتے ہیں کہ ہمیں مضبوط عمارتیں، بیٹر پلاننگ اور سیفٹی سسٹمز بنانے کی ضرورت ہے۔ اسلام بھی کہتا ہے المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف، یعنی طاقتور مومن بہتر ہے۔ طاقت صرف جسمانی نہیں، سائنسی اور سوشل بھی ہے۔ 2. اسپریچول پریپریشن، کوئی بھی لمحہ آخری لمحہ ہو سکتا ہے، ہمیں ہمیشہ توبہ، استغفار اور نیک اعمال پر فوکس رکھنا چاہیے۔ 3. یونٹی اینڈ ہیومینٹی، زلزلوں میں سب برابر ہو جاتے ہیں، امیر و غریب، حاکم و محکوم۔ یہ ریمائنڈر ہے کہ انسانوں کو ایک دوسرے کا سہارا بننا چاہیے، نہ کہ دشمن۔ 4. قرآن کا پیغام زلزلے پنشمنٹ بھی ہیں اور ریمائنڈر بھی، اصل مقصد یہ ہے کہ انسان اپنے رب کی طرف لوٹ آئے۔ ناظرین، زمین کی یہ تھرتھراہٹ صرف ایک جیولوجیکل فینومینن نہیں بلکہ یہ آیت الہی ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم کتنے کمزور ہیں، ہماری ٹیکنالوجی کتنی ناقص ہے اور اللہ کی قدرت کتنی عظیم ہے۔ قرآن ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ زلزلہ محض خوفناک حادثہ نہیں بلکہ یہ ایک پیغام ہے،
پیغام یہ کہ غرور چھوڑو، عاجزی اختیار کرو اور اپنے رب کی طرف رجوع کرو۔ یہی ہے وزڈم ہورائزن کا مقصد، قرآن اور سائنس کے آئینے میں کائنات کو سمجھنا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید تحقیقی اور علمی سفر میں آپ بھی شریک رہ سکیں۔